बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दिस इज़ मुराद अली शाहिद फ्राम दोहा कतर। आज की मौज़ूअ गुफ्तगू क़ुव्वत बर्दाश्त या लोगों में अदम बर्दाश्त का होना। फ़ी ज़माना आपने देखा होगा कि लोगों में अदम बर्दाश्त का रवैया बढ़ता जा रहा है, उनकी क़ुव्वत बर्दाश्त कम होती जा रही है। अक्सर आपको भी ऐसे लोग मिलेंगे जो आपके सामने कहेंगे कि मुझसे ये बात बर्दाश्त नहीं होती, मुझसे फ़लाँ रिश्तेदार बर्दाश्त नहीं होता, मेरे सामने कोई गलत बात करे मुझे कभी भी बर्दाश्त नहीं होता है। या फिर आपने ये भी लोगों को कहते हुए सुना होगा कि मैं कोई बात दिल में नहीं रखता, जो बात दिल में होती है वो मैं दूसरों के मुंह पे कह देता हूँ। अच्छी बात है, कह देनी चाहिए, लेकिन अगर आप इन सेंटेंसेस की गहराई में जाएं तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये कमी दूसरों में नहीं है बल्कि आपके अपने अंदर बर्दाश्त की कमी है। इसलिए कि लोगों की कमियों को, कोताहियों को, कमज़ोरियों को, उनकी गलत बातों को बर्दाश्त करना ही दरअसल क़ुव्वत बर्दाश्त है। यानी अगर आप दूसरों की बातों को बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, इसका मतलब ये है कि आपके अपने अंदर क़ुव्वत बर्दाश्त की कमी है, आपको अपने बारे में सोचना पड़ेगा। शेख सादी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि जिसमें क़ुव्वत बर्दाश्त नहीं वो कमज़ोर और बेवकूफ़ है। यानी जिस बंदे में भी किसी को बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं है, किसी को बर्दाश्त करने का हौसला नहीं है, उसमें दो बातों को पाया जाना ज़रूरी हो जाता है। एक ये कि वो कमज़ोर है और दूसरा ये कि वो बेवकूफ़ है। तो इसलिए हमें लोगों के रवैयों को बजाय इसके कि तनकीद का निशाना बनाएं, हमें बर्दाश्त करते हुए उन्हें तब्दील करने की ज़रूरत होती है। इसलिए भी कि माहिरीन इमरानियात का कहना है कि आज कल 90% मसाइल सिर्फ़ और सिर्फ़ अदम बर्दाश्त की वजह से पैदा हो रहे हैं कि हम दूसरों को बर्दाश्त नहीं करते हैं। और यही 90% मसाइल जो हैं इन्हें मुआशरती उम्मुल अमराज़ भी कहा जाता है। यानी सिर्फ़ एक बात कि आप दूसरों को बर्दाश्त नहीं करते हैं, ये बहुत सी बीमारियों का बायस बन सकती है। इससे मुआशरती और इखलाकी बुराइयाँ जन्म लेती हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपका मुआशरा इन तमाम बुराइयों से पाक साफ़ हो तो आपके अंदर, आपके अपने अंदर क़ुव्वत बर्दाश्त का होना बहुत ज़रूरी है। अब क़ुव्वत बर्दाश्त है क्या? क़ुव्वत बर्दाश्त यही है कि आप लोगों के मनफी रवैयों को, लोगों की कमज़ोरियों को, लोगों के अंदर जो कमियां और कोताहियां हैं उन्हें, लोगों के अंदर गलत बातों को, ख़ास कर लोगों के मनफी रवैयों को आपने बर्दाश्त करते हुए उन्हें तब्दील करने की तरफ लेकर जाना है। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा तरीका अपनाते हैं कि लोगों को तब्दील किया जा सके। एक तरीका तो यही है कि आप जो कहते हैं कि मुझसे बर्दाश्त होता ही नहीं है। जब आपसे बर्दाश्त नहीं होता है तो इसका मतलब आप उसको तब्दील नहीं कर सकते हैं। तो तब्दील करने के लिए किस चीज़ का होना ज़रूरी है कि आप अपनी ज़ात की नफ़ी पहले कर लें। ज़ात नफ़ी के बाद ही आप दूसरों के अंदर मस्बत तब्दीली पैदा कर सकते हैं। इसलिए कि मनफी रुझानात को तब्दील करना अगर आप चाहते हैं इतना मुश्किल नहीं है। मनफी रुझानात को, मनफी रवैयों को, मनफी एटीट्यूड को तब्दील करना इतना मुश्किल नहीं है। आपको मिसाल देता हूँ मैं एक, कि अगर आपने नेगेटिव का साइन देखा हो तो सीधी एक लकीर होती है। आपने उसको मस्बत में तब्दील करना है तो क्या करेंगे? आप उस मनफी को सिर्फ़ अपने ज़ाते नफ़ी करके, दूसरों को बर्दाश्त करके, दूसरों को मस्बत बातों की तरफ, मस्बत रवैयों की तरफ ले जाते हुए सिर्फ़ और सिर्फ ये करना है कि उस सीधी लाइन के ऊपर अपने मस्बत रुझानात को ऊपर से नीचे गिरा देना है। इस तरह से आपका मनफी साइन पॉजिटिव में तब्दील हो जाएगा। इसके अलावा दो बातों के ज़रिए दो मिसालों के ज़रिए मैं आप लोगों को ये वजाहत करता हूँ कि किस तरह से आप किसी को बर्दाश्त करने की हिम्मत अपने अंदर पैदा कर सकते हैं। एक वाक़या, हज़रत अली करमल्लाहु वजहू एक जंग में शरीक थे। कुफ़ार के साथ ज़ोरों का मुकाबला हो रहा था। एक पहलवान को हज़रत अली करमल्लाहु वजहू ने नीचे गिरा दिया और अपनी तलवार यूं ही उसका सर कलम करने के लिए उठाई तो उस शख्स ने हकारत से नाउज़ बिल्लाह आपके चेहरा मुबारक के ऊपर थूक दिया।
اصولی طور پہ آپ کو غصہ آنا چاہیے اور اس سے پہلے کوئی اور حرکت کرتا فوری طور پر آپ اپنی تلوار سے اس کا سر قلم کر دیتے، لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے ایسا نہیں کیا، اس لیے کہ ان کی تربیت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائی تھی۔ انہوں نے تلوار فوراً پیچھے کر لی اور اس کافر کو چھوڑ دیا۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ اے علی آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ اگر میں اس کے تھوکنے کے بعد اس کا سر قلم کر دیتا تو یہ بدلہ ہوتا، اسلام کی خدمت نہیں ہوتی۔ تو گیا جب آپ اپنے اندر کسی کے بارے میں بدلے کی قوت کو پال لیتے ہیں اور اس کے لیے کوئی فعل کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کی برداشت میں کمی کا باعث بن جاتا ہے، پہلی بات۔ اور دوسری مثال آپ نے رستم زمان گاما پہلوان کا نام تو ضرور سنا ہوگا۔ وہ ایک ایسا پہلوان تھا کہ جس نے جب وہ یورپ میں گئے تو اس نے چیلنج کیا کہ جتنے بھی پہلوان ہیں ان سب کو میرا اوپن چیلنج ہے کہ میں ودن منٹس ان سب کو چت کر دوں گا۔ یہ چیلنج انہوں نے کیوں کیا؟ اس کی بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے۔ وہ بیک گراؤنڈ یہ تھی کہ جو انعام کی رقم تھی 250 پاؤنڈ جو کہ جیتنے کے بعد ملنی تھی، چونکہ ان کا قد جو ہے وہ چھوٹا تھا، 5 فٹ اینڈ 7 انچ تھا عام پہلوانوں کی نسبت، تو وہ چاہ رہے تھے کہ اس حصہ نہ لے، یہ پارٹیسپیٹ نہ کرے۔ تو گاما پہلوان نے کہا کہ آپ کے جو رستم زمان ہیں، ورلڈ چیمپئن ہیں، ان سب کو میرا چیلنج ہے، اگر وہ مجھے چت کر دیتے ہیں، ہرا دیتے ہیں تو میں اپنے انعام کی رقم انہیں اپنی پاکٹ سے دوں گا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے ودن سیکنڈز اس وقت کے 3 بڑے پہلوانوں کو گرا دیا۔ یہ تھے رستم زمان گاما پہلوان، لیکن ان کے اندر قوت برداشت کیا تھی؟ یہی گاما پہلوان ایک بار بازار میں جا رہا تھا کہ راستے میں کسی بات پر ایک دکاندار نے ویٹ کرنے والا بار اس کے سر پہ دے مارا، سر سے خون بہنا شروع ہو گیا۔ گاما پہلوان نے اس کی طرف دیکھا اور اپنے گھر کی راہ لی۔ راستے میں جو لوگ دیکھ رہے تھے ان میں سے ایک نے کہا کہ آپ تو رستم زمان ہیں، آپ تو بہت طاقتور ہیں، آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے بہت طاقت دے رکھی ہے، تو اگر آپ ایک تھپڑ رسید کرتے اسے تو اس کا سر بھی پھٹ جاتا اور خون بہنا شروع ہو جاتا، آپ نے بدلہ کیوں نہیں لیا؟ تو گاما پہلوان نے ایک بہت خوبصورت جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ میری برداشت نے مجھے رستم زمان بنایا ہے، اگر مجھ میں برداشت نہ ہوتی تو میں کبھی بھی رستم زمان نہیں بن سکتا تھا، اور میرا یقین ہے کہ جب تک میرے اندر قوت برداشت ہے دنیا کا کوئی پہلوان مجھے ہرا نہیں سکتا۔ لہٰذا ہم سب کو چاہیے فی زمانہ کہ جو قوت برداشت میں کمی آتی جا رہی ہے، عدم برداشت کے رویے بڑھتے جا رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں، دوسروں کی باتوں کو، دوسروں کے رویوں کو، دوسرے کے کاموں کو، ایون دیٹ کہ سم ٹائم ہم بغیر کسی وجہ سے ہی کسی کو برداشت نہیں کرتے۔ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ آپ اس کے ساتھ تعلق کیوں اچھے نہیں ہیں تو وہ بتائے گا کہ بس مجھے اچھا نہیں لگتا ہے۔ بھئی کسی کے اچھا نہ لگنے کی کوئی ایک وجہ تو ہونی چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے بارے میں وہ بہت اچھے خیالات رکھتا ہو، ایک چھوٹی سی بات پہ کہ جی بس ایسے ہی مجھے وہ اچھا نہیں لگتا ہے، ہو سکتا ہے آپ ایک اچھے انسان سے محروم ہو رہے ہوں۔ لہٰذا اگر آپ کو کسی کے بارے میں کوئی شکایت بھی ہے تو بیٹھ کر فیس ٹو فیس آپ اس کو ڈسکس کرتے ہوئے، جیسا میں نے پہلے عرض کیا کہ ایک سیدھی لائن کو اپنے رویے سے اوپر سے گرا کر آپ نے اس کو مثبت بنا دینا ہے۔ لہٰذا آج سے ہی ہمیں چاہیے ذات نفی کرتے ہوئے لوگوں کو اپنے پاس بلائیں، اپنے ساتھ بٹھائیں، ان کی باتیں سنیں اور اپنے اس منفی رویوں کو اپنی قوت برداشت کی ذریعے سے عدم برداشت کو ختم کرتے ہوئے اس کی جگہ پر قوت برداشت کو جگہ دیں۔ امید ہے کہ آپ کو میری باتیں پسند آئیں گی۔ تھینک یو ویری مچ۔